اب यहां से आगे जो बात चलती है, शुरू होती है, इसके बारे में फिर कुछ लोगों का ख्याल है कि ये खास पस मंजर में वलीद बिन मुगीरा के एतबार से आयतें नाजिल हुई। अब ये वही मंजर है जो हम सूरह कलम के अंदर भी पढ़कर आए थे। वहां भी मैंने ये बात अर्ज की थी कि जब एक सिफ्त बयान हुई कुछ कि बहुत ज्यादा झूठी कस्में खाने वाला, लोगों को तंग करने वाला, जुल्म करने वाला, आप ऐसे लोगों की बातों का असर ना लीजिए। ये बात अगर कोई याद हो तो मैंने तब भी अर्ज किया था कि लोग ये कहते हैं, मुफस्सिरीन का ख्याल है कि ये सारी सिफ्तें वलीद बिन मुगीरा की बयान हुई कि वो उसके बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहा गया। अब यहां आगे अब जो हम पढ़ने जा रहे हैं फिर कुछ औसाफ बयान हो रहे कि ये शख्स जो ये करता है, जिस शख्स के साथ ये हुआ है, तो इसके बारे में फिर लोगों ने यह राय कायम की कि ये भी वलीद बिन मुगीरा ही की बात है। तो ये बात सब मैंने वहां भी अर्ज किया था कि कुरान किसी एक फर्द, कुरान के लिए एक फर्द कोई अहमियत नहीं रखता मुखालफत करने वो क्या कर रहे हैं। कुरान किरदार की बात है कि जिसमें ये खराबियां हैं वो दुश्मन है, जिसमें ये खैर छुपी है वो अल्लाह की जमात का साथी है। तो यहां भी इस बात को एक शख्स तक महदूद नहीं करना, इसे वसी पैमाने पर लेना है कि कुरैश के हर सरदार में ये खराबियां मौजूद हैं। एक खास निस्बत जहां पे जुड़ती है जिससे फिर लोग वो एक खास वाक़े को रिलेट करते हैं कि जब ये अंजार खुला शुरू हुआ तो फिर कुरैश के सरदारों ने भी फिर आपस में सर जोड़ा कि भी कुछ रोक का तरीका बनाया जाए। तो वलीद बिन मुगीरा ही गया था आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मुज़ाकरात करने, पेशकशें लेकर कि ऐसे कर लेते हैं, ऐसे कर लेते हैं, ऐसे कर। जब हर तरफ से जवाब अगर जो बातचीत हुई तो जब वो वापस आ रहा था तो जो सरदार बैठे हुए थे उन्होंने जब उसकी चाल आते हुए चेहरा और चाल देखी तो उन्होंने आपस में यह बात कर दी कि लो वलीद भी गया, मतलब ये भी हमारी पार्टी छोड़ गया। मतलब उसकी चाल डाल से शिकस्त और नदामत नजर आ रही। जब वापस पहुंचा और ये सरगोशियां उसके भी कानों में पड़ी तो अब उसे फिर अपनी सरदारी का ख्याल आया कि भाई अब मैं अगर यहां पे आके ढीला पड़ गया तो ये सालों ने तो मेरा जीना हराम कर देना है कभी। तो उसने फिर जरा सोच समझ के हिसाब लगा के फिर उसने कहा कि देखो मैं भी यही फैसला देता हूं कि ये जादू है, ये इंसानी कलाम है, ये जादू के सर पे नौजुबिल्लाह उसने ये ना। अब ये वो वाहिद शख्स नहीं था जिसने ये बात कही, ये तो एक प्रोपेगेंडा था जो आम चलता है। वो कुरैश का हर सरदार कोई काहिन नौजुबिल्लाह कहता था, कोई मजनून कहता था, कोई शायर कहता, नौजुबिल्लाह ये सारे कहते। अब एक शख्स के एतबार से ये पूरे करैक्टर के बारे में बात है कि जो शख्स अल्लाह के इनामात के बारे में ये रवैया रखता है, अल्लाह के यहां उसकी क्या हैसियत, वो कोई भी हो। एक वलीद बिन मुगीरा ऐसी कोई ऐसी अहम शख्सियत नहीं है कि अल्लाह उसके लिए कुरान में अलग अलग बार बार आयतें नाजिल करे, एक मकाम पे नाजिल करे फिर दूसरे मकाम, और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली दे कि आप इस शख्स के बारे में परेशान ना। ये करैक्टर है। तो इस बात को इस वसी माने में समझना है कि जो भी मुखालफत करने वाला, और आप ये आयतें पढ़ेंगे तो आपको लगेगा कि ये सिफ्तें हर मुतकब्बर शख्स में होती हैं। हर तकब्बर करने वाला शख्स जो सरकश होता है उसमें ये ऐसी ही बातें होती हैं। मैं आयतें पढ़ता हूं, तर्जुमा अर्ज करता हूं, आपको बात समझ में आती जाएगी इंशाअल्लाह ताला। आयत नंबर 11 से मैं बात शुरू करूं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ज़रनी वमन खलक़तु वहीदा। ज़रनी, मुझे छोड़िए। अब ये वो फिर वही तसल्ली वाला अंदाज है कि अल्लाह कहते हैं प्यारे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ए चादर में लपेटे हुए, मुझे और इन्हें छोड़िए अलग, मैं जानू ये जाने, आपने परेशान नहीं हो। तो ये जो ग्रुप चल रहा है हमारा सूरतों का, इसमें ये लफ्ज बार बार आ रहा है। तो यहां भी पीछे सूरह मुज़म्मिल में भी पढ़ कर आए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ज़रनी वमन खलक़तु वहीदा, मुझे छोड़िए और वा मन जो उसे जिसे खलक़तु मैंने पैदा किया वहीदा अकेले। अब इसमें उलमा ज्यादा जो है वो तर्जुमा करने वाले इस बात पे है कि अल्लाह कह रहे हैं कि उस शख्स को जिसे मैंने अकेले पैदा किया, यानी यहां इस शख्स की बात हो रही है। आगे फिर उसके मजीद औसाफ हैं जिससे वाजे हो जाएगा जो बात नहीं मानता, सरकश शख्स है। आगे औसाफ वाजे हो जाएंगे। मैं यहीं आपकी आसानी के लिए अर्ज कर देता हूं ताकि बात आगे सहूलत के साथ चले।
کہا کہ وہ شخص جو بات نہیں مان رہا، پیچھے پیچھے کافروں کا تذکرہ آ گیا نا، بات نہ مانے، یعنی اسے جسے میں نے اکیلے نے پیدا کیا ہے، اسے اور مجھے چھوڑیے، میں جانوں اور وہ جانے۔ ایک اور رائے ہے، وہ یہ ہے کہ مجھے اور اس شخص کو جسے میں نے تنہا پیدا کیا، اور یہاں تنہا، اکیلا، واحد کے معنوں میں نہیں ہے، وہ ان معنوں میں ہے کہ یعنی وہ شخص جسے میں نے بغیر کسی چیز کے پیدا کیا۔ آج یہ دنیا میں وہ جو کچھ لیے پھرتا ہے اور سارا سمجھتا ہے یہ میرا ہے، میں نے اسے وحید پیدا کیا بغیر کسی چیز کے، اس کے پلے کچھ نہیں تھا۔ آج یہ سارا کچھ ملنے پہ وہ اتراتا پھر رہا ہے اور میری ہی بات کا انکار کر رہا ہے۔ ذرا اسے اور مجھے الگ تو چھوڑیے کہ یہ وہی ہے جسے میں نے بالکل بغیر کسی چیز کے پیدا کیا تھا، بغیر کسی کپڑے کے پیدا ہوا تھا، کوئی جاہو جلال، کوئی مال و دولت تھا اس کے پاس، کیا لے کے پیدا ہوا تھا۔ اگلی بات میں عرض کرتا ہوں، پھر واپس آخر میں اس پہلی آیت پہ آؤں گا تو بات زیادہ آسان سمجھ میں آ جائے گی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وَجَعَلْتُ لَهُ مَالًا مَمْدُودًا، یعنی اب وہ بات کہ میں نے اسے تنہا پیدا کیا تھا، یعنی وہ اس کے پلے کچھ نہیں تھا، پھر میں نے اسے مال عطا کیا فراواں۔ وَجَعَلْتُ، میں نے دیا اسے، تے پر پیش ہے میں نے، لہو اس کے لیے، مالن، مال، ممدودا، فراواں، بے حساب، وَبَنِينَ شہودا، اور بیٹے دیے، بنین بیٹے، شہودا جو ہر وقت اس کے ساتھ حاضر رہتے ہیں، اس کے آس پاس موجود رہتے ہیں۔ یعنی وہ شخص جسے میں نے بغیر کسی ساتھ کے پیدا کیا تھا، بغیر کسی حیثیت کے پیدا کیا تھا، اور پھر میں نے اسے مال بھی فراواں عطا کیا، بیٹے عطا کیے، وَمَحَّدْ لَهُ تَمْہِیدًا، مَحَّدْتُ تے پر پیش ہے، مَحَّدْتُ لَهُ تَمْہِیدًا، مَحَّد ہموار کر دیے، لہو اس کے لیے، تمہیدہ راستے، ہم نے اس کے لیے راستے ہموار کر دیے، یعنی راستے ہموار کرنے سے مراد زندگی گزارنے کے معاملات اس کے لیے آسان کر دیے۔ ثم یطمع ان ازیدہ، ثم پھر یطمع وہ طمع کرتا ہے، وہ لالچ کرتا ہے، ان کے ازیدہ میں اسے اور زیادہ دوں گا۔ اب یہ والی جو بات ہے کہ وہ طمع کرتا ہے کہ میں اسے اور زیادہ دوں گا، یہ وہ بات ہے جو ہم سورہ کہف میں پڑھ کے آ رہے ہیں، پھر اور صورتوں میں میں نے یہ حوالے دیے کہ کفار اکثر اس زوم میں مبتلا ہو جاتے ہیں، یعنی وہ لوگ جو مال و دولت والے ہوتے ہیں، اللہ کے نافرمان ہوتے ہیں، جب انہیں اللہ کی دین کی بات بتائی جائے اور اللہ کی ناراضی سے ڈرایا جائے تو ایک عمومی جواب آپ کو آج کے معاشرے میں بھی سننے کو ملے گا، وہ کہے گا دیکھو میرے تے اللہ دیاں کنیاں مہراں نے، اے تسی جڑے دین منو سکھان آئے ہو، تواڈے کول تے موٹر سائیکل بھی نہیں ہے، تے میرے باہر ویکھو 4 لینڈ کروزراں کھلوتی ہیں، اللہ میرے تو راضی ہے کہ تواڈے تو، اللہ نے تو سب کچھ منو دیتے ہے تے اگے بھی اللہ نے منو ہی دینا ہے۔ یہ رویہ یہاں بیان ہو رہا ہے کہ اللہ کہتے ہیں وہ شخص جسے میں نے بغیر کسی حیثیت کے پیدا کیا تھا، پھر میں نے اسے مال عطا کیا، پھر بیٹے عطا کیے، پھر اس کے لیے زندگی کے حالات ہموار کر دیے، اب وہ یہ سمجھتا ہے کہ آخرت میں بھی میں اسے دوں گا۔ اور یہ وہ مقام ہوتا ہے جہاں پر اللہ ہمیشہ قرآن میں جب جب یہ منظر بیان ہوا ہے، اللہ نے جواب میں صرف ایک لفظ کہا ہے، کلا۔ میں سادے ایکسپریشن اپنے میں عرض کروں تو بات یہ بنتی ہے، سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، ہرگز نہیں۔ یہ سمجھتا ہے کہ یہ دنیا میں اسے ملا ہے تو یہ اللہ کے یہ وہ نقطہ ہے جہاں میں بارہا آپ کی خدمت میں عرض کر چکا کہ اس دنیا میں اگر کسی کو کچھ عطا ہوا ہے تو یہ اللہ کے راضی ہونے کی نشانی نہیں ہے، علامت نہیں ہے، اور اگر کسی سے اللہ نے کسی کو آزمائش میں ڈال رکھا ہے تو یہ اللہ کے ناراض ہونے کی نشانی ہے۔ ہر 2 صورتیں امتحان اور آزمائش کی ہیں کہ کسی کو اللہ دے کے آزماتا ہے، میں نے اسے مال دیا ہے دیکھیں کیا کرتا ہے، اور کسی کو کم عطا کیا ہے تو اللہ دیکھتا ہے کہ میں نے یہ کمزور حالات میں کیا رویہ اختیار کرتا ہے۔ کہتے ہیں اسے دنیا میں مال ملا ہے
دنیا میں اس کی کوئی پکڑ نہیں ہو رہی، جو یہ سرکش ہوا پھرتا ہے اور اب یہ سمجھتا ہے کہ اگلے جہان میں بھی اسے ملے گا. کلا، ہرگز نہیں. سوال ہی پیدا نہیں ہوتا اس کے پلے کچھ